अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि बलोचिस्तान और केपी में हालात बेहतर नहीं हैं और इसी सूरत हाल में कौमी इत्तेफाक राय मौजूद नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजीर आजम से कौमी सलामती पर दोबारा इजलास बुलाने का मुतालबा किया है और जो सियासी जमातें पहले नहीं आ सकी उन्हें कायल करें और इजलास में बुलाएं। ये भी कहा गया है बिलावल भुट्टो की जानिब से कि हुकूमत और अपोजिशन के माबैन सालिसी का किरदार अदा करने की ऑफर भी की है और कहा है कि हुकूमत और तहरीके इंसाफ के माबैन रवाबित कायम करने के लिए हम यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किरदार अदा कर सकती है। इसके साथ ही बिलावल भुट्टो जरदारी के सालिसी का किरदार अदा करने की ऑफर के हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी ने मजीद कहा है कि अपोजिशन के जेल में कैद लीडर के अलावा मुल्क और कौम का भी सोचना पड़ेगा और अमन व अमान जैसी अहम सूरत हाल पर यकजहती वक्त की जरूरत है। लेकिन दूसरी जानिब जाफर एक्सप्रेस पर हमले के बाद मुश्तरका एलामिया कौमी सलामती का जारी हो चुका है, जिसमें कमेटी ने दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को फौरी तौर पर खत्म करने पर जोर दिया है। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में वजीर आजम समेत दीगर सियासी जमातों के अकाबरीन शरीक हुए थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, BNP मेंगल, महमूद खान अचकजई ने इजलास का बॉयकॉट किया। लेकिन दोबारा इजलास बुलाने के मुतालबे पर राना सनाउल्लाह भी बिलावल भुट्टो जरदारी के हामी नजर आए और कहा कि हुकूमत ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की सालिसी की पेशकश को मानते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करने की जिम्मेदारी भी उन्हीं को दे दी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ के मशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर बिलावल भुट्टो जरदारी यकीन दहानी कर लें तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास दोबारा बुलाने में कोई हर्ज भी नहीं है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी खुद हुकूमत में है और अगर PTI हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में कामयाब हो जाती है तो फिर ये भी एक बड़ी कामयाबी होगी, यानी कि अब इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा। कौमी सलामती की मीटिंग बुलाने के हवाले से अब एक मरतबा फिर आगाज शुरू हो गया है कि किस तरह से मेल मुलाकातें हो सकती हैं, ये जो बर्फ जमी है इसको किस तरह से पिघलाया जा सकता है। इसी सारी सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए चेयरमैन तहरीके जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब ये जो एक सियासी तकसीम का माहौल हम देख रहे थे पिछले कुछ अरसे से और साथ ही कौमी सलामती का जो अहम एक इजलास भी हुआ उसमें भी इन जमातों ने शिरकत नहीं की, जिसका जिक्र मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया, लेकिन उसमें ऐसे में अगर बिलावल भुट्टो जरदारी आ रहे हैं कि वो सालिसी का किरदार अदा करते हैं तो आप उनके इस किरदार को कैसे देखते हैं और ये कामयाब होता हुआ नजर भी आ रहा है? देखें, कामयाबी नाकामयाबी की तो बात नहीं है, बात यह है कि असल में इसको कामयाब होना चाहिए और ये मुल्क की सलामती का और उसके तकाजा है। मेरे ख्याल है कि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और मौजूदा सूरत हाल के अंदर जो अभी हालात जा रहे हैं और कौमी सलामती के दहशतगर्दी के वाकयात जो हैं उनका बहुत ही एहतियात करना जो है वक्त का तकाजा है मेरे ख्याल में। तो इसको देखना है और जहां तक कोशिशें जब की जाती हैं सिद्ध के दिल से तो कामयाबियां जो है वो जरूर हो जाती हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो है बहुत एक बड़ा इशू है और वो इशू ये है कि जब तक कि हम मौजूदा सूरत हाल के अंदर हम देखते हैं कि किस तरीके से हालात जो है वो बहुत खराबी की तरफ है और जो इस टाइम पे कौमी जो एक धारे के अंदर कुछ जमातें जो हैं वो इस टाइम पे अपने आप को नहीं समझ रही, मेरा ख्याल है उनको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक इस्तेहकाम नहीं पैदा करेंगे तो फिर कोई भी जो पॉलिसी है अगर वो वक्ती तौर पे कामयाब हो भी गई तो लेकिन उसकी जो कामयाबी होगी वो आर्जी होगी। इसलिए एक मुस्तकिल बुनियाद के ऊपर अगर हमने काम करना है तो हमें अपनी रियासत के मामलात को पहले देखना है और बाद में हमने जो है वो सियासत के मामलात को देखना है, क्योंकि रियासत के मामलात जो हैं वो बहुत ही संगीन होते जा रहे हैं और सियासत को जो है कर देंगे। तो ये जो सियासत है ये मेरे ख्याल में मुल्क बनाती भी है, तामीर का किरदार भी अदा करती है और सियासत जो है वो मामलात को बर्बाद भी कर देती है। तो ये हमें सारी चीजों को जो है वो देखना है। तो सर आपके इल्म में है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पूरे अहम सेंसिटिव इशू पर क्या राय रखती है? अच्छा, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से राब्ता अचानक मुनक़ता हो गया है और इसके साथ ही हम उनको दोबारा राब्ते की भी कोशिश करते हैं, लेकिन एक बार जो बात सूरत हाल बन रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आया के मानेगी बिलावल भुट्टो जरदारी अगर सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं, इंटरवीन कर रहे हैं और वो कोशिश करते हैं इस पर पूरी पॉलिटिकल क़यादत आ जाए और उसके बाद एक मरतबा फिर कौमी सलामती कमेटी का इजलास हो जिसके अंदर
खास तौर पर दहशतगर्दी के हवाले से अहम फैसले किए जा रहे हैं। अगर ऑपरेशन की बात पहले इजलास में हुई थी तो उसको डिस्करेज करते हुए नजर आए थे अली अमीन गड्डापुर साहब भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसके ऊपर एक प्रॉपर अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखती है। और अगर वो नहीं चाहते कि ऑपरेशन हो तो फिर उनके पास इस मसले का हल है क्या, वो क्या सोचते हैं कि क्या होना चाहिए, ये तो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ही बता सकती है। शौकत यूसुफजई साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं प्रोग्राम में, हम उनसे बात करते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब। आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। अच्छा सर को मेरी आवाज नहीं आ रही, प्लीज मेरी आवाज बढ़ा दें। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी अब आ रही है। अच्छा सर, अभी हम बात कर रहे थे अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से भी, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अब इस पूरे मामले पर एक सालिसी का किरदार अदा करने की ऑफर की है, जिस पर हुकूमत भी एक तरह से मान गई है और कहा है कि ठीक है आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑन बोर्ड लें कौमी सलामती के मैटर पर। अगर एक मरतबा फिर आपको बुलाते हैं, कायल करने की कोशिश करते हैं, तो क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की इस बात को माना जाएगा पीटीआई की जानिब से और तशरीफ ले जाएंगे कौमी सलामती की मीटिंग में? देखिए, हम पाकिस्तानी हैं, मुहब्बे वतन हैं, कौमी सलामती के जो इश्यूज हैं उससे उसी तरह कंसर्न रखते हैं जिस तरह दूसरी पार्टियां रखती हैं, बल्कि उसके ज्यादा रखते हैं हम, क्योंकि हमारा जो फैन फॉलोअर्स हैं इमरान खान के, वो तो पाकिस्तानी है और सारे और बहुत ज्यादा है, हमें तो ज्यादा तशवीश है। तो देखिए, हम तो पहले भी हमने इनकार नहीं किया था, हमने तो सिर्फ अपने ये कहा था कि आप जो भी हमें ऑन बोर्ड रखना चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि इमरान खान से हमारी मुलाकात हो जाए, और एक जेन्युइन बात थी कि हमें उनसे मशावरत करके यहाँ आके आपको जो आप फैसला करें उस फैसले में आपके साथ हम शरीक हो जाए। लेकिन हुकूमत ने उस वक्त जो है ना बड़ा रौनक का मुजाहरा किया, उन्होंने कहा नहीं जरूरत नहीं है, और फिर जो प्रोपेगेंडा किया गया कि जी ये तो कौमी सलामती के इश्यूज पे भी ये दिलचस्पी नहीं रखते हैं, तो एक दूसरी तरफ वो चीज लेके गए। तो देखिए, ये हुकूमत की जिम्मेदारी। यूसुफजई साहब आप कह रहे हैं कि ये प्रोपेगेंडा है, ख्वाजा आसिफ साहब जो फरमा रहे हैं कि पीटीआई को तो सिर्फ अपने लीडर के अलावा, खान साहब के अलावा कुछ नजर नहीं आता, उनसे मीटिंग हो जाए बस वो यही चाहते हैं। आप समझते हैं कि ये प्रोपेगेंडा हो रहा है? ऐसा नहीं है हकीकत में। नहीं तो हम मुलाकात इसलिए तो नहीं कर रहे थे कि ख्वाजा आसिफ साहब कोई घर नीलाम कर रहे हैं, हम वो घर खरीदना चाहते थे, हम कोई नीलामी तो नहीं करना चाहते थे ना, हम तो चाहते थे कि ठोस बात हो। और जो इस वक्त देखो वो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनको पता है कि हालात का रुख किस तरफ जा रहा है और उसके क्या नताइज हो सकते हैं और कैसे इस चीज को रोका जा सकता है। तो एक अच्छी मुशावरत होना ये तो अच्छी बात थी, लेकिन उनको मुशावरत की तो इनको जरूरत ही नहीं है। ये तो जो कुछ कर रहे हैं आपको अंदाजा है इस मुल्क के साथ इन्होंने क्या किया, क्या कर रहे हैं, करने जा रहे हैं, इन्होंने कौन सी चीज ठीक कर दी आप मुझे बताएं। दहशतगर्दी बढ़ती जा रही है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म बढ़ रही है, आपकी एक्सपोर्ट कम हो रही है, पिछले साल गलत फैसलों की वजह से इस दफा किसानों ने दिलचस्पी नहीं ली, गंदम भी कम हो गई, कपास भी कम हो गई, तो टेक्सटाइल मिलें आपकी बंद हो गई, एक्सपोर्ट खत्म हो रही है, ये बहुत सारी चीजें हैं। आप चीनी आपके कंट्रोल से बाहर है, महंगाई हद से ज्यादा है, तो लोग तो परेशान हैं, हर चीज से परेशान है लोग, और इनको परवाह नहीं है। इन्होंने कहा जी हम पहले ही कह दिया जी हम तो बिजली सस्ती करेंगे, वो IMF ने डंडा उठाया कि जी आप कैसे, आप तो हमारे मखरूज हैं और हमारे इशारों पे चलेंगे, आप नहीं कर सकते, आराम से बैठ गए। देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं, दुनिया के अंदर पेट्रोल सबसे सस्ता हो गया है, लेकिन पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान में उसी तरह है, 77-78 जो है ना डॉलर फी बैरल हो गया है, लेकिन यहाँ पे कोई परवाह नहीं है। तो आवाम की इनको फिक्र होगी तो ये आगे बढ़ेगी बात। ये सिर्फ ताने मारते हैं, तंज करते हैं, क्योंकि इनके पास बदकिस्मती से जो ताकत आ गई है ना हुकूमत की, वो उस पे इनको बहुत ज्यादा जोम है, और उस ताकत का इस्तेमाल ये वर्करों पे भी कर रहे हैं हमारे, और जितना इन्होंने करना था कर भी लिया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये वर्करों को नहीं दबा सके। अच्छा। आपने देखा कि इतनी मार्शल्लाह लगने के बावजूद, मैं तो उसको मिनी मार्शल्लाह कहूंगा कि सिविल मार्शल्लाह कहूँ, पंजाब के अंदर उसके बावजूद लोग निकल रहे हैं, अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं, कितना जुल्म कर रहे हैं इस वक्त। आप देखें किसी के घर महफूज नहीं है, किसी के चादर चारदीवारी का तकद्दुस जो है वो महफूज नहीं है, लेकिन फिर भी लोग लगे हुए हैं, इमरान खान की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। तो ये अगर संजीदा है और ये चाहते हैं कि मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाया जाए, तो हम मुल्क से पीछे तो नहीं हटेंगे, मुल्क की खातिर हम सबसे आगे हैं इंशाल्लाह।
अच्छा सर, अफगानिस्तान का बॉर्डर तो आपके साथ लगता है खैबर पख्तूनख्वा में 2200 किलोमीटर तवील। अब वहां से दरअंदाजी के जो सबूत मिलते हैं और यके बाद दीगरे जो कार्रवाइयां होती हैं, इस हवाले से क्या केपी हुकूमत कोई इकदाम उठा रही है? क्या वाकई अली अमीन गंडापुर साहब इसके हवाले से भी कोई काम करते हुए नजर आ रहे हैं? देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब को बड़ी कंसर्न है, क्योंकि बॉर्डर हमारे साथ है। ये बॉर्डर जो है, ये देखें, बलूचिस्तान के साथ लगा हुआ है और हमारे साथ लगा हुआ है, और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रही है। इस पे इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वफाकी हुकूमत के ऊपर आती है कि भाई आप अपने बॉर्डर को क्यों महफूज नहीं बना रहे। और ये जो हो रहा है, इससे देखें, सूबा जो है वो दहशतगर्दी का मुकाबला इस तरह नहीं कर सकता। वो अंदरूनी तौर पे तो मुकाबला कर सकता है, लेकिन अगर बैरूनी दाखिलत हो रही हो तो उसको सूबा नहीं कंट्रोल कर सकता। ये कोई आम वो नहीं है, अमन अमान का मसला नहीं है कि हुकूमत से कंट्रोल नहीं हो रहा है। न ये कराची वाले मसले हैं कि जी यहाँ पे स्नेचिंग हो रही है, वहाँ पे ये मसला नहीं, दहशतगर्दी हो रही है और एक बड़े पैमाने पे हो रही है, और उसका सिर्फ सूबा मुकाबला कर रहा है। आपका वजीर दाखिला कहाँ है, कितनी मरतबा है, इतने बड़े बड़े वाकयात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, इवन बलूचिस्तान के अंदर कितने बड़े वाकयात हुए हैं, कितनी मरतबा वजीर दाखिला किया है, विजिट किया है। हमारी क्या खारजा पॉलिसी है इस वक्त अफगानिस्तान के हवाले से, हमें कोई बताए, कौम को बताए कि जी हमने ये पॉलिसी बनाई है और ये हमारा रवैया होगा उनके साथ। सर, अफगानिस्तान से जो दरअंदाजी के मामलात है और इस हवाले से वफाकी हुकूमत का ये कहना है कि अली अमीन गंडापुर साहब ये फरमा रहे हैं कि वो खुद डील करेंगे, वो खुद बात करेंगे, एक पूरा डेलीगेशन होगा जो अफगानिस्तान के मामले पर जाके बात करेगा केपी हुकूमत की जानिब से। तो अगर वफाक को एतमाद में लेकर चले और ऑन बोर्ड ले लें इन तमाम चीज़ों को कि वाकई हम इकदाम करने के लिए सीरियस हैं, तो पूरा एक होमवर्क बनेगा, पूरी एक डिटेल काम होगा उसके ऊपर। आपको नहीं लगता कि वो ज्यादा बेहतर होगा, वो ज्यादा नतीजा खेज होगा अगर हुकूमती लेवल पर अली अमीन गंडापुर साहब के रेफरेंस से और वहां से जो एक चीज पुट ऑन की जाती है उनके पास, तो फिर जाया जाए अफगानिस्तान के पास, तो वो ज्यादा जबरदस्त होगा? देखिए, ये तो खैर हुकूमत की तरफ से एक प्रोपेगेंडा है ना कि सूबा जो है वो कह रहा है कि जी हम तो खुद अपने लिए लगे हुए हैं, हम खुद करना चाहते हैं। अली अमीन गंडापुर सूबे के वजीर आला है, लोगों ने उनको वोट दिया है, उनको ज्यादा कंसर्न है, वो खामोशी देख रहे हैं वफाकी हुकूमत की तरफ से कि उनकी तरफ से कोई इकदाम नहीं उठाया जा रहा। कितनी मरतबा आपको वजीर खारजा किया है काबुल, और वो क्या उनसे क्या रोल रहा है इस वक्त, कौन सी खारजा पॉलिसी दी है उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से कि हम उस पर अमल दरामद करें या उसके लिए हम सोचें। अली अमीन गंडापुर साहब को सूबे की फिक्र है, उन्होंने ये कहा है कि अगर आप नहीं बात कर सकते तो हम आपको फैसिलिटेट कर सकते हैं, हम अपना वफद भेज सकते हैं, हम बात कर सकते हैं, मतलब उन्होंने ये कहा है। उसको ये गलत तो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि जी वो तो कह रहा है कि मैं अपना सूबा खुद। देखिए, उनकी कंसर्न है, इसलिए उन्होंने कहा है कि भाई अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप मामलात को नहीं समझ सकते, नहीं हल कर सकते, तो फिर हमें हवाले करें। तो हमें भी तो नहीं हवाले कर रहे हैं ना, कितनी देर हो गई, कितना वक्त हुआ है, कितने सजेशन दिए अली अमीन गंडापुर ने, उसके कितने सजेशन पे अमल हुआ है, कौन सा हमें इजाजत मिली है, कहा हाँ ठीक है आप बात कर लें। वो देखिए, हमने जो बात की है वो इस बुनियाद पे की है कि हमारा कल्चर और अफगानिस्तान का कल्चर मिलता जुलता है। हमारे जो कबायली हमायदीन हैं वो अफगानिस्तान के कबायलियों के साथ उनके बड़े रस्म रिवाज है, उनकी रिश्तेदारियां हैं, बड़े ठीक ठाक तरीके से उन पे इन्फ्लुएंस है। तो वो इस हवाले से उन्होंने बात की कि अगर आप नहीं कर सकते तो हम इनिशिएटिव ले लेते हैं। लेकिन अगर अली अमीन गंडापुर साहब जा रहे हैं तो ये किस तरह मुख्तलिफ साबित होगा, क्योंकि इससे पहले मौलाना फजल रहमान साहब भी जा चुके हैं, इससे पहले तकी उस्मानी साहब भी जा चुके हैं। ये तमाम लोग अफगानिस्तान के मामलात के ऊपर बात करने के लिए, अमन अमान की सूरत हाल पर बात करने के लिए कबाइल बेल्ट से भी लोग गए हैं, उन्होंने भी मेल मुलाकातें की हैं, राब्ते किए हैं, बातचीत की है, लेकिन वहां से अगर एक अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया तो अब आप क्या समझते हैं कि किस तरीके से जाना चाहिए, या किस तरीके से गंडापुर साहब जाएंगे और बात करेंगे ताकि उसका फायदा हो वाकई? देखिए, फैसला जो है ना, फैसला तो वफाकी हुकूमत तय करना है ना। अच्छा, अब अगर कोई गया है वहाँ पे तो उसका फॉलो अप क्या हुआ है? मैं तो आपसे यही पूछ रहा हूँ ना कि आपका वजीर खारजा कितनी दफा गया है काबुल? जो आपके सारे हालात अगर खराब है, आप यहाँ इस्लामाबाद में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस में 10 दफा कह देते हैं कि अफगानिस्तान से दहशतगर्दी हो रही है जी, तो फिर तो आपका मसला ही अफगानिस्तान के साथ है ना। तो फिर आपने कितनी वहाँ पे कोशिश की, आपने कितने दौरे किए, और आप यहाँ तक कि यहाँ से आपकी सीमेंट सरिया सब कुछ तो पाकिस्तान से जा रहा है, चावल आटा,
اور اس کے باوجود بھی آپ اپنے تعلقات ایسے نہیں بحال کر سکے افغانستان کے ساتھ. تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے وہ انتہائی ناقص ہے. وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ مطلب پاکستان کو کوئی فیسلیٹیٹ کرے یا فائدہ دے. ہمیں نقصان ہو رہا ہے. ہمیں خدا کے لیے اس چیز کو سمجھا جائے اور وہی ہم کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کو سمجھ کر آگے بڑھا جائے. یہ ایک دوسرے پہ بلیم گیم نہ کرے. یہ اگر جو اس وقت وزیر خارجہ ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ہے, ہمیں ایک فل ٹائم وزیر خارجہ چاہیے جو صرف یہ کام کرے. فل ٹائم وزیر داخلہ چاہیے جو صرف اندرونی معاملات کو دیکھے. یہ نہیں کہ ادھر کرکٹ میچ ہو رہا ہے, وہ کبھی دبئی کبھی کیا. چلے ایک مسئلہ ہو گیا خارجہ پالیسی کا, فورن منسٹر کا. دوسرا اہم مسئلہ اگر آپریشن کی بات کی گئی ہے سر, تو آپریشن کی بات کو ڈسکس کیا ہے لیکن اس کو بھی ڈسکریج کیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپریشن وقت کی ضرورت نہیں ہے, آپریشن سے مسائل حل نہیں ہوں گے, ہمیں بیٹھ کے بات کرنی ہوگی, خارجہ پالیسی کو وضع کرنا ہوگا, دو ٹوک بات ہوگی, یہ میوچولی کنسنٹ سے بات ہوگی. کیا ایک بیچ کا راستہ شوکت یوسفزئی صاحب ہو سکتا ہے جو بیسٹ انٹرسٹ ہو پاکستان کے لیے؟ دیکھیے میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ نے درمیانی راستہ ہی نکالنا ہے تو کس کے ساتھ آپ نکالیں گے؟ کابل سے بات کر کے ہی نکال سکتے ہیں نا. جی آپ کو اگر کوئی فائدہ دے سکتا ہے تو وہ کابل کی لیڈرشپ ہی دے سکتی ہے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہمارے سارے مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں جو کہ ابھی تک آپ نے نہیں کیے ہیں, ساری کوششیں ناکام ہو گئی جو آپ نے نہیں کی ہیں, تو پھر وہ بھی پالیسی بتا دیں تو بھئی ہم نے بس یہ کرنا ہے. تو دیکھیں قوم تو انتظار میں ہے کہ حکومت کیا فیصلہ دے رہی ہے. کوئی فیصلہ تو آ نہیں رہا ہے. کبھی ایک بیان دے رہا ہے, آپ دیکھیں کتنے تضادات ہیں وفاقی وزراء کے بیانات میں. کوئی کیا کہہ رہا ہے, کوئی کیا کہہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے ہم آپریشن کر رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے ہم تو آپریشن کر ہی نہیں رہے. اچھا, پاکستان تحریک انصاف کیا سوچتی ہے سر؟ آپ کا بھی تو ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہوگا نا. جماعت بیٹھتی ہے, خان صاحب سے اگر ملاقات ہو رہی ہے یا سلمان اکرم راجہ صاحب ایک رائے رکھتے ہیں سارے اہم موضوع پر, معاملات پر, یہ بڑا ہی سینسیٹیو ایشو ہے, اس کے اوپر آپ ود ان دی پارٹی کیا سوچتے ہیں کہ کیا بہتر راستہ ہے فورن پالیسی کے علاوہ؟ دیکھیں میرے خیال سے انٹریکشن بہت لازمی ہے اور اپنی بات دلائل سے بتانے کی ضرورت ہے, ان کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت ہے اور اپنی جو ایشوز ہیں وہ پہنچانے چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں افغانستان ہمارا سب سے قریبی ہمسایہ ہے بالکل, اور اگر زمینی راستہ ہے کسی کے ساتھ تو وہ افغانستان کا ہمارے ساتھ ہے. اور اس کا جو اگر انڈیا میں اس کا مقابلہ دیکھیں تو انڈیا کے ساتھ ان کی کوئی زمینی وہ نہیں ہے, وہ سارے ان کے ساتھ جو ہوائی وہ اس پہ وہ کر رہے ہیں, لیکن انڈیا ان کے قریب پہنچ چکا ہے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ انڈیا ان کے قریب ہے, ہم قریب ہوتے بھی ان سے دور ہیں. یہ جو اعتماد کا فقدان ہے, ٹھیک ہے لوگ یہ کہتے ہیں, تاریخ بیان کرتے ہیں کہ جی کابل کے ساتھ تو ہمارا کبھی بھی اعتماد سازی نہیں ہوئی ہے, لیکن ہمارا وقت کی ضرورت تو ہے. مطلب یہ کہ اگر ہم اس چیز پر زیادہ فوکس کریں, کیونکہ میں نے جیسے آپ سے کہا کہ کھانے پینے کی اشیاء, میڈیسن, سب کچھ یہاں سے جا رہا ہے, کنسٹرکشن کا سامان پاکستان سے جا رہا ہے. تو کیا ہمارے بغیر تو وہ نہیں افورڈ کر سکتے افغانستان والے, تو پھر ہمیں کیوں مطلب یہ کہ ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں. پھر آپ نے 20-30 لاکھ افغانیوں کو پاکستان میں بسایا, اور اس کے باوجود بھی آپ اپنا اعتماد تو پھر آپ اپنی بات منوا سکتے ہیں نا سر, اس سارے معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے جب ہم اس حد تک ان کی مدد کر رہے ہیں اور کرتے آئے ہیں, یہ اب کی بات نہیں ہے, صدیوں پر محیط معاملات ہیں, تو پھر اس کے باوجود کہ ہم سرو کر رہے ہیں ٹیبل کے اوپر, ایک چیز رکھ رہے ہیں ان کے سامنے, تو پھر بھی ہم اپنی بات نہیں منوا پا رہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا, یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہماری خارجہ پالیسی کہاں سٹینڈ کر رہی ہے. اگر ہمارے کوئی فوکس ہوتا اس پہ, آپ نے ایک آفیسر کو وہاں بھیج دیا پچھلے دنوں اور اس نے دورہ کیا, پھر اس کا پتہ ہی نہیں چلا کہ اس دورے میں کیا ہوا اور کیا پیش رفت ہوئی, انہوں نے کیا جواب دیا. دیکھیں یہ چیزیں آپ عوام سے کیوں چھپا رہے ہیں؟ آپ نے افغانستان کی پالیسی کرسٹل کلیئر ہونی چاہیے, لوگ سے کنسرن ہے. دیکھیں ہمارا پورا جو ہے نا ایک بارڈر جو ہے وہ آپ مشکل میں ہے, اس طرف دیکھیں افغانستان بلوچستان کی طرف دیکھیں اور یہاں دیکھیں تو ڈسٹرب ہے نا. تو اس کو ڈسٹربنس کو ختم کرنے کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ آپ کیوں اتنا سلو موشن میں چل رہے ہیں, آپ نے سلو پروسیس میں چل رہے ہیں,
اور مطلب یہ کہ آپ نے کوئی ڈیلیگیشن بھیجا ہے تو اس کا ریزلٹ بتایا جائے ہمیں. 10 پریس کانفرنس میں تو دن میں کرتے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف, ایک پریس کانفرنس اس میں بھی کر لینا کہ ہمارا وہ ڈیلیگیشن گیا تھا افغانستان اور اس میں یہ بات چیت ہوئی ہے, اور تاکہ لوگوں کو اعتماد تو ڈیولپ ہونا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 5 دن 10 دن تورخم بارڈر بند رکھیں اور پھر 11ویں دن کہیں کہ جی کھول لیں, تو نہ کھلنے کا کوئی پتہ چلتا ہے نہ بند ہونے کا پتہ چلتا ہے. سر, افغانیوں کی شہریت کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بھی بٹی ہوئی نظر آ رہی ہے. حکومت کا ایک دھڑا کچھ کہتا ہے کہ ان کو شہریت دینی چاہیے, دوسری جانب اگر ایک دوسری آواز اٹھتی ہے گنڈاپور صاحب کی جانب سے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں شہریت نہیں دینی چاہیے, تو یہاں پر بھی تو معاملات جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہیں. گنڈاپور صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ شہریت کا معاملہ جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار بنایا جا رہا ہے اور اس کو بالکل کلیئرٹی کے ساتھ رکھنا چاہیے. وہ شہریت دینے کے حق میں ہے, حکومت چاہتی ہے کہ شہریت نہ دی جائے. یہ جو دو طرفہ رویہ ہے, آپ کو نہیں لگتا کہ جا کر کلیئرٹی سے بات کر لینی چاہیے, حکومت کے ساتھ گنڈاپور صاحب کو بیٹھنا چاہیے اور ان معاملات کو بھی ریزالو کر دینا چاہیے ونس فار آل؟ جی الٹیمیٹلی تو فیصلہ وفاقی حکومت نہیں کرنا ہے نا. اگر نیشنلٹی دینی ہے تو بھی وفاقی حکومت کے ذمہ آتی ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ صوبے کا 18ویں ترمیم کے بعد امن و امان کی صورتحال کا ڈائریکٹلی جو ہے وہ صوبے کے ساتھ تعلق ہے, تو اس طرح کی جو سچویشن بن رہی ہے اس سے صوبے کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. کیونکہ جو لوگ افغانستان سے آئے تھے آج سے 30-40 سال پہلے وہ تو فوت بھی ہو گئے ہیں زیادہ تر. ان کے بچے پھر ان کے بچے, یہاں شادیاں ہوئی ہیں, یہاں انہوں نے جائیدادیں بنا لی ہیں. تو یہ تو دیکھیں نا, ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ ان کے لیے کوئی پالیسی بنائی جائے, تو کوئی پالیسی سامنے نہیں آئی. وہ ہر دفعہ UNHCR اور ان کے ساتھ بات چیت ہوتی رہی اور ان کو جو ہے نا ایکسٹینشن ملتی رہی. اب وہ جو بچے آئے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ افغانستان میں ان کی جگہ کون سی ہے یا ان کا علاقہ کون سا ہے. وہ تو اسی کو اپنا علاقہ سمجھتے ہیں جہاں وہ بڑے ہو گئے ہیں, جہاں ان کی شادیاں ہو گئی ہیں. اب اگر آپ نے ان کو نکالنا بھی ہے تو ایک پالیسی تو بنا دے نا کہ کتنے عرصے میں آپ نے ان کو نکالنا ہے, ان کی جائیدادوں کا کیا ہوگا. اگر باہر ملکوں میں اگر پاکستانی جاتے ہیں یا کوئی اور ملک کے لوگ جاتے ہیں 5 سال بعد 6 سال بعد 10 سال بعد ان کو شہریت مل جاتی ہے, تو ونس فار آل ڈیسائیڈ کریں کہ جو لوگ یہاں پیدا ہوئے ہیں, جو بڑے ہوئے ہیں, جن کا 20-30 سال ہو گئے, تو ان کو تو شہریت مل سکتی ہے جو کہ کرمنل اس میں انوالو نہیں ہے, کہ کوئی ریکارڈ نہیں ہے کرمنل ریکارڈ ان کا. تو وہ ہو سکتا ہے جن کا کرمنل ریکارڈ ہے بالکل ان کو ڈپورٹ کر دے. لیکن اس پہ خاموشی اختیار کرنا, آج بات کر لی پھر اس کے بعد خاموشی, بات ہی نہیں کی اس پہ. یہ جو ہے نا یہ طریقہ میں بڑا مجھے حیرت ہوتی ہے کہ خواجہ آصف وزیر دفاع ہے, وہ بات کرتے ہیں اور آپ کا جو وزیر خارجہ ہے وہ خاموش ہے, آپ کا وزیر داخلہ خاموش ہے. تو حکومت کون چلا رہا ہے, یہ کس طرح چل رہی ہے حکومت, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے. اور اس سے کنفیوژن اس لیے پیدا ہو رہی ہے کہ آپ نے افغانستان کے حوالے سے پالیسی آپ دے نہیں رہے ہیں قوم کو, صوبوں کو پالیسی نہیں دے رہے ہیں. آپ نے جو افغانستان کے لوگ یہاں رہ رہے ہیں ان کے حوالے سے آپ پالیسی نہیں دے رہے ہیں. صرف یہ تو نہیں ہے کہ آپ ان کو رات و رات کہیں کہ جی بس 10 دن دیتے ہیں نکل جاؤ. تو اس طرح مشکلات صوبائی حکومت کو بنتی ہے. یہ تو پہلے ہو چکا ہے نا سر کہ ان کو الٹیمیٹم دے دیا جاتا ہے کہ آپ لوگ یہاں سے نکل جائیں, بھاگ جائیں, یعنی کہ حکومت کام کرنا ہی نہیں چاہتی, وہ کوئی ورک آؤٹ رکھنا ہی نہیں چاہتی اس ٹاپک کی, اس ایشو کو وہ اتنا اچھے طریقے سے ہینڈل ہی نہیں کرنا چاہتے جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر دفاع صاحب ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور فارن منسٹر صاحب کوئی سٹیٹمنٹ ہی نہیں دیتے ہیں. سر لاسٹلی آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ IG پولیس خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید صاحب نے جو علی امین گنڈاپور کو خط لکھا ہے, KP کے بارڈر کے ہارڈ ایریاز ان کو قرار دیے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کچھ مطالبات بھی کیے ہیں, اس پر ابھی تک کوئی میٹنگ ہوئی ہے, کوئی فیصلہ ہو سکا ہے یا نہیں؟ دیکھیں جہاں تک ان کے لیے ساز و سامان خریداری کے حوالے سے ہے, کچھ 5 ارب سے اوپر پیسے جو ہے وہ منظور کر لیے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب نے, تاکہ پولیس کو مزید اسٹرینتھن کیا جائے, ان کے لیے جو ضروریات ہیں وہ بھی پوری کی جائیں. لیکن میں اگین کہوں گا کہ یہ جو ہماری پولیس ہے یہ اندرونی طور پہ تو چیلنجز کا مقابلہ کر سکتی ہے, لیکن اگر کوئی یہ سمجھے کہ کراس بارڈر ٹیررزم کے خاتمے میں یہ کوئی رول ادا کریں گے تو وہ مشکل ہو جاتا ہے. وہ صرف ہماری جو سیکورٹی ادارے ہیں وہ کر سکتے ہیں, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ قربانیاں دی جا رہی ہیں, سیکورٹی ادارے کے لوگ بھی قربانیاں دے رہے ہیں. اور لیکن اس حوالے سے گورنمنٹ کی پالیسی واضح نہیں ہو رہی. ہم یہ کبھی کہتے ہیں آپریشن ہو رہا ہے, کبھی کہتے ہیں نہیں ہو رہا ہے, کبھی یعنی بڑی کنفیوژن ہے. آپ دیکھیں صبح وفاقی حکومت میں آپ کے اپنے وزراء کنفیوز ہیں,
تو آپ کیا مطلب یہ کہ پالیسی کس طرح دیں گے؟ آپ نے کہا کہ سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلا رہے ہیں اور ساری پارٹیاں آ جائیں اور یکجہتی، لیکن آپ ساتھ ساتھ جو وزراء بیانات دے رہے ہیں وہ تو کبھی بھی اتحاد کے بیانات نہیں، وہ تو نفرتیں پھیلا رہے ہیں. تو اگر آپ ان بیانات کو اگنور کریں اور اب اگر بلاول صاحب رابطہ کرتے ہیں، رول پلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اگلی میٹنگ میں بیٹھیں گے آپ لوگ؟ دیکھیں ہم نے کبھی بھی انکار نہیں کیا. آپ کو یاد ہے ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم شامل ہونا چاہتے ہیں. صرف ہم نے کہا تھا کہ ہمیں عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی جائے. تو 1 گھنٹے کی بات تھی، اگر حکومت سنجیدہ ہوتی تو وہ کہتی بالکل جا کے مل لیں، 1 گھنٹے بعد آ جائیں، تو وہ جو پہلی میٹنگ تھی وہ بھی فروٹفل ہو جاتی. اچھا، لیکن اس وقت انہوں نے کہا کہ ضرورت ہی نہیں ہے پی ٹی آئی کی. اب ان کو پتہ چلا کہ تحریک انصاف کے بغیر تو وہ کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں، کیونکہ عوام ساری تحریک انصاف کے ساتھ ہے. تو اب ٹھیک ہے جو بھی رول ادا کریں، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن ہم عمران خان کی مشاورت کے بغیر یہ پارٹی نہ آگے بڑھ سکتی ہے، نہ یہ کچھ فیصلے کر سکتی ہے. جو بھی فیصلہ ہوگا عمران خان نے کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور آپریشن کا اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو سر اس کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف اس کے حق میں ہوگی یا اس کے خلاف ہوگی؟ یہ بھی لاسٹلی بتا دیں. پارٹی فیصلہ کرے گی. جب بھی دیکھیں اگر ہمارے اعتماد میں لے کر فیصلہ ہوا، اعتماد میں لے کر فیصلہ جو بھی فیصلہ ہوا اس کو ہم فالو کریں گے. اگر ہمیں اعتماد میں لیے بغیر کوئی فیصلہ ہوا تو پھر حکومت جانے ان کے فیصلے جانے. بالکل ٹھیک ہے، پھر اس میں رول نہیں ادا کرے گی پاکستان تحریک انصاف. بہت شکریہ. شوکت یوسفزئی صاحب گفتگو فرما رہے تھے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. گفتگو یہ کر رہے تھے کہ ابھی ہمارا اسی طرح ہم ابھی اسی بات پر مکمل طریقے سے اٹے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں. پھر خان صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوتی ہے، خان صاحب فیصلہ کرتے ہیں، پارٹی قیادت کے ساتھ ان کو ملنے دیا جاتا ہے. تو پھر اس صورت میں ہم بیٹھیں گے قومی سلامتی کے اجلاس میں، اور اس کے بعد جو فیصلے ہوں گے باہمی مشاورت سے ہوں گے. لیکن حکومت اگر کوئی یک طرفہ فیصلہ کرتی ہے، چاہے وہ آپریشن کا ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے، تو پھر ہم ان کے ساتھ نہیں ہوں گے. شو کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.